अस्सलाम पाकिस्तान, ख़ास तौर पर शहरी सिंध की अवाम, आपको पाकिस्तान की जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। और मैं पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान की आर्मी को, पाकिस्तान के हर उस शहरी को जो दुनिया में कहीं भी रहते हैं, इस कामयाब जश्न आज़ादी बनाने पर बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। और मैं बिलखुसूस शहरी सिंध और कराची और हैदराबाद के और शहरी सिंध के तमाम इलाके के लोगों को बहुत बहुत मज़ीद मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि इतनी कुछ नेगेटिविटी के बावजूद, इतने कुछ बहकावे के बावजूद उन्होंने चौक दर चौक बाहर निकल के पाकिस्तान की जश्न आज़ादी बनाई और उसको कामयाब फरमाया। अगर आप देखें तो इस वक्त कितनी ताकतें हैं जो सिंध के अंदर, चाहे वो सिंधु देश की शक्ल में हो, चाहे वो लंदन के अल्ताफ़ हुसैन की हराम कारियों की शक्ल में हो, वो मुसलसल इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई ना कोई ऐसी कार्रवाई करके पाकिस्तान को बदनाम किया जाए। मगर कराची और शहरी सिंध के लोगों ने निकल कर बहुत सारे नंबर्स के अंदर, हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में, हर किसी ने जश्न आज़ादी बनाकर इस बात को साबित कर दिया कि वो पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह उनके आबाओ अजदाद 1947 में पाकिस्तान बनाने के वक्त पाकिस्तान के साथ खड़े थे, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ खड़े थे, लियाकत अली ख़ान के साथ खड़े थे, और नेज़ हर उस आदमी के साथ खड़े थे जो उस मुल्क की आज़ादी के लिए कोशिशें कर रहा था। एक चीज़ जो बार बार उठाई जाती है वो ये कि कुछ ऐसी आवाज़ें क्यों उठ जाती हैं जो इस बात का अंदेशा देती हैं कि शायद लोग उन लोगों की तरफ झुकाव रखते हैं या माइल हो जाते हैं जो पाकिस्तानी खिलाफ बात करते हैं। इसका बड़ा आसान हल है। आसान हल बड़ा सिंपल ये कि अगर शहरी सिंध के अंदर जो वहाँ की सियासी इकाइयाँ हैं उनको काम करने की इजाज़त या काम करने दिया जाए, तो ज़रूर क्या होगा कि जब वहाँ पर काम होगा तो लोग उन तमाम इकाइयों को, जो कुछ रह गए हैं, कुछ परसेंट लोग रह गए हैं, कुछ सिंगल डिजिट परसेंटेज में लोग रह गए हैं, वो भी उनको भूल जाएंगे। अब वो क्या काम है? बड़े सिंपल सी बात है। कराची को अगर उसका पानी दे दें, कराची को उसके हकूक़ दे दें, कराची को शायद एक फेडरल टेरेटरी बना दें, कराची को शायद सूबा बना दें, या कराची को नौकरियां देना शुरू कर दें, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को सही कर दें, उसके लोगों को जो है सही तरह से सेहत की सहूलियात फराहम करना शुरू कर दें, आप उनको जो है प्रोटेक्शन देना शुरू कर दें, इन द सेंस कि कल उनको इस बात का डर ना हो कि कोई शहर से बाहर से आके उनको लूट मार करके चला जाएगा। अगर कराची की या शहरी सिंध की इंतज़ामिया में वहाँ के मुकामी लोगों को उसका हिस्सा देना शुरू कर दें, पुलिस में या ब्यूरोक्रेसी के अंदर, तो क्या वजह है कि लोग उन तमाम ताकतों को भूल जाएंगे जो आज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करने की कोशिश कर रहे हैं। इतना कुछ नेगेटिविटी के बावजूद भी आज कराची या शहरी सिंध के लोगों ने, और बिलखुसूस मुझे कहने दें महाजरों ने, यह बात साबित कर दी है कि वो सब कुछ होने के बावजूद भी आज पाकिस्तान और पाकिस्तान की फ़ौज के साथ खड़े। ये 14 अगस्त कामयाबी से इसलिए ज़्यादा बनाया गया कि इस जंग की जो इस 14 अगस्त में उस जंग की सेलिब्रेशन थी जिसमें अप्रैल और मई के महीने में आपने हिंदुस्तान का फेटा लगाया, और सारे साथ कराची और शहरी सिंध के लोगों ने कंधे से कंधा मिलाकर उन तमाम ताकतों को या कुव्वतों को जो ये बात साबित करना चाहती थी कि यहाँ पर कोई सोजिश है, उस पर लानत भेज दी, उसको रिजेक्ट कर दिया, मुस्तरद कर दिया, जिसकी वजह से कोई लीडर बार बार लंदन में बीमार पड़ जाता है। तो इसी बात को देखते हुए मैं पाकिस्तान की रियासत या पाकिस्तान के इदारों से इस बात की रिक्वेस्ट या इल्तिजा करूँगा, एक माँ होने के नाते, रियासत माँ की तरह होती है, कि अब वक्त आ गया है कि कराची के लोगों को, उनके शहरी सिंध के लोगों को उनके हकूक़ देना शुरू कर दें, चाहे कोई भी सियासी मसलहत हो। मगर इस बात को मान लें कि कराची की या शहरी सिंध की जो मुकामी जमातें हैं, वही जो है वो इस शहर के लिए काम करने को तैयार है। हमने देख लिया है कि 18वीं तरमीम के बाद 2008 या 10 के बाद पीपल्स पार्टी मुसलसल हुकूमत में सिंध में रही, मगर उसने कराची के लिए या शहरी सिंध के लिए कोई काम नहीं किया। चलें इसको तो छोड़ दें, उन्होंने अंदरून सिंध तक के लिए भी काम नहीं किया। मुस्लिम लीग भी इंटरेस्टेड नहीं है, वो पंजाब के अंदर ज़्यादा फोकस करती है। पीटीआई केपीके की पार्टी बन के रह चुकी है, और इतनी सारी सीटें जीतने के बावजूद नेशनल असम्बली की कराची के अंदर 2018 के अंदर, और उसके बाद इतने सारे वोट का क्लेम करने के बावजूद भी उन्होंने कराची के लिए कोई काम नहीं किया। इमरान खान अपने टेन्योर में सिर्फ 6 से 7 रातें भी नहीं गुजारा कराची के अंदर। तो इससे साबित हो जाता है कि कराची की मुकामी जमातों को, कहने दीजिएगा शायद एमकेएम पाकिस्तान को, ऐसी जमातों को या कोई और ऐसी जमात जो भी समझती है कि वो कराची के लिए बेहतर काम कर सकती है, उसके लोगों को, मुकामी लोगों को एम्पावर किया जाए।
اچھا میں جب مقامی کہتا ہوں تو میں ہرگز صرف یہ نہیں کہہ رہا کہ میں مہاجروں کی بات کر رہا ہوں. مقامی میں ہر وہ آدمی جو شہری سندھ سے محبت کرتا ہے یا اس کو اون کرتا ہے, چاہے وہ پنجابی ہو, چاہے وہ پٹھان ہو, چاہے وہ بلوچ ہو, چاہے وہ سرائکی ہو, چاہے وہ سندھی ہو, چاہے وہ کسی اور قومیت کا ہو, انکلوڈنگ مہاجر, کیونکہ مہاجر ایک پریکٹیکل ریئلٹی ہے, میجورٹی ہیں. جو بھی آدمی شہری سندھ کو اون کرتا ہے, اس کو بنانے کی دل میں خلوص نیت رکھتا ہے, اس کو موقع دینا چاہیے. صرف اس لیے کہ وفاق میں کوئی ایک پارٹی ناراض ہو جائے گی, کہنے دیجیے پیپلز پارٹی ناراض ہو جائے گی, تو آپ کوشچن کو نہ چینج کریں, یہ زیادتی ہے. میرے حساب سے اب اس بات کو کراچی اور شہری سندھ کے لوگوں نے بالخصوص ثابت کر دیا کہ وہ ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں. حالانکہ نہ ان کو نوکریاں مل رہی ہیں, نہ ان کو امن مل رہا ہے, ان سینس یہ کہ لوٹ مار چل رہی ہے. ویسے اللہ کا شکر ہے ہماری اداروں نے کراچی میں ایک بہت اچھا امن قائم کر دیا ہے, مگر آج بھی لوٹ مار کا بازار گرم ہے. نہ ان کو صحت کے وسائل مل رہے ہیں, نہ ان کو پانی مل رہا ہے, نہ ان کا کچرا اٹھ رہا ہے, نہ ان کے گٹر چل رہے ہیں, نہ ان کی زندگیاں محفوظ ہیں. روز ڈمپر مافیا کے اندر کسی نہ کسی کو مار کے چلا جاتا ہے, اور پھر نہ کہ اس پہ لوگ شرمندہ ہوں, وہ الٹا کراچی یا شہری سندھ کے لوگوں کو دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں. اچھا میں یہ نہیں کہوں گا یہ کوئی مہاجر کا اور ڈمپر مافیا کا مسئلہ ہے, کیونکہ جو موٹر سائیکل جس کو کچلا جا رہا ہے اس پہ کوئی بھی بیٹھا ہو سکتا ہے, اس پہ پنجابی بھی بیٹھا ہو سکتا ہے, اس پہ پٹھان بھی بیٹھا ہو سکتا ہے, اس پہ سندھی, بلوچی, سرائکی, کشمیری کوئی بھی بیٹھا ہو سکتا ہے. بات اس بات کی ہے کہ کراچی کو کوئی اون نہیں کرنا چاہ رہا. میں ریاست سے اب اس ٹائم پہ اپیل کروں گا, سر اتنے اچھے موقع پر جب پاکستان کی معیشت اتنی ترقی کر رہی ہے اور پاکستان کی وفاق میں ایک مضبوط قیادت بالخصوص ہماری آرمی کے ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے, شاید اب وقت آ گیا ہے کہ کراچی کو یا شہری سندھ کو مزید ترقی دی جائے. اور وہ مزید ترقی پیپلز پارٹی کے ہوتے تو ہو نہیں سکتی. مزید ترقی دیے بغیر شہری سندھ کو پاکستان ان پیراہوں پہ نہیں پہنچ سکتا جس کا ہم پہنچنا چاہتے ہیں. بالکل منرلز پہ کام کیا جائے, بالکل کنالز پہ کام کیا جائے, زراعت پہ کام کیا جائے, پرائیویٹائزیشن پہ کام کیا جائے, مگر اگر شہری سندھ کا انفراسٹرکچر ملیشیا, دبئی یا دوسرے ترقیاتی ممالک کی ترقی یافتہ ممالک کی طرح کر دیا جائے تو شاید کراچی اکیلا پاکستان کی معیشت کو وہ کچھ دے دے جو شاید پورا پاکستان بھی مل کے نہ دے سکے. بہرحال ہمارا کام ہے سوچ دینے کا. کچھ سال پہلے یہ بات شاید میرے لیے کرنا مشکل تھا, کیونکہ ایک ڈیبیٹ چل رہی تھی کہ کیا کراچی کے بیشتر لوگ چونکہ الطاف کی نیگیٹو پالیٹکس کی وجہ سے پاکستان کے وفادار ہیں کہ نہیں ہیں. مگر الحمدللہ 8 سے 10 سالوں میں مہاجروں نے, کراچی کے لوگوں نے یہ بات ثابت کرتی ہے کہ وہ ریاست کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, چاہے ہندوستان کی جنگ کے خلاف ہوں, چاہے وہ الطاف حسین کی سیاست کے خلاف ہوں, چاہے وہ سندھو دیش کی سیاست کے خلاف ہو, چاہے وہ بلوچوں کی سیاست کے خلاف ہو, نیز وہ کسی بھی ایسی پولیٹیکل اکائی شاید جو پی ٹی آئی نے کچھ پچھلے مہینوں میں کیا اس کے ساتھ بھی کھڑے نظر نہیں آئے. تو اب شاید وقت آ گیا ہے کہ ریاست کو اب کراچی کو اس کے حقوق دینے چاہیے, اور وہ مجھے نہیں پتا نیشنل ایکشن پلان کے نیشنل این ایس سی ایوارڈ کے تحت دے, پی ایف سی ایوارڈ کے تحت دے, لوکل باڈیز امپاور کر کے دے, یا شاید فیڈرل ٹیریٹری بنا کے دے, اسپیشل ٹیریٹری بنا کے دے, یا صوبہ بنا کے دے. یہ اب ریاست کو فیصلہ کرنا ہے. اسی کے ساتھ, اسی سوچ کے ساتھ دانش قادری کو داد دیجیے. 14 اگست پہ میری خواہش ہے جب اگلی 14 اگست بنے تو پاکستان اس سے زیادہ مضبوط ہو اور ہم دشمنوں کو اس سے زیادہ ان کے دانت کھٹے کر چکے ہوں. اور مجھے پورا کانفیڈنس ہے ہماری پاک افواج اور ان کی اس وقت قیادت کے ساتھ یہ بالکل ممکن ہے. دانش قادری کو داد دیجیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر رہے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. جے مہاجر.